अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा का एयर डिफेंस सेंटर कराची का दौरा, यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। आर्मी चीफ की चीनी साख्ता HQ-9P की आर्मी एयर डिफेंस सिस्टम में शमूलियत की तकरीब में शिरकत। कहा, हाई टेक सिस्टम के जरिए दरपेश खतरात से निपटने में मदद मिलेगी। एवनफील्ड रेफरेंस में अहम पेशरफ्त, नैब की रोज़ाना समाअत की करके 30 दिन में फैसले की दरख्वास्त मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी। नैब की दरख्वास्त गलत फहमी पर मबनी करार। फैसले में कहा गया कि नैब ऑर्डिनेंस का सेक्शन 16A ट्रायल 30 दिन में मुकम्मल करने से मुताल्लिक है। अपीलों के फैसले से मुताल्लिक ऐसा कोई कानून मौजूद नहीं। हुकूमत और फौज में किसी किस्म की कोई गलत फहमी नहीं और न ही DGISI की तैनाती पर कोई कशीदगी है। वज़ीर आज़म इमरान खान का PTI पार्लिमानी पार्टी के इजलास में दो टोक मौक़िफ़। DGISI की तैनाती से मुताल्लिक़ क़यास आराइयाँ बेबुनियाद करार। कहा, DGISI की तैनाती पर तकनीकी खामी दूर कर दी गई। मेरे और फौजी क़यादत के दरमियान जो ताल्लुक़ात हैं उससे बेहतर कोई ताल्लुक़ात नहीं हो सकते। लाहौर में मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और नायब सदर मरीम नवाज से अमरीकी नाज़िमुल उमूर एंजेला एगलर की अलग अलग मुलाकातें। खित्ते में अमन की सूरत हाल, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग और माशी तरक्की के इक़दाम पर गुफ्तगू। पाक अमरीका ताल्लुकात भी ज़ेर बहस। अमरीकी नाज़िमुल उमूर की क़ायम मक़ाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से भी मुलाकात। साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन का केस। नए नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत बरियत की दरख्वास्त मुस्तरद। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार दे दी। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में आसिफ जरदारी की हुकूमत पर तनकीद। कहा, यह हुकूमत बिल्कुल नाअहल है, अगली बारी जियाली सरकार की होगी। सोशल मीडिया इदारे पाकिस्तान मुखालिफ मवाद हटाने के पाबंद होंगे। इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी, नफरत अंगेज, फहश और पुरतशद्दुद मवाद की लाइव स्ट्रीमिंग पर पाबंदी। सोशल मीडिया रूल्स 2021 का नोटिफिकेशन जारी। गूगल, यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक और ट्विटर समेत तमाम इदारे पाकिस्तान में दफातर कायम करके मिजाज अफसर मुकर्रर करने के पाबंद होंगे। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का सिक्योरिटी खदशात के बायस अफगानिस्तान के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। PIA इंतजामिया के मुताबिक काबुल समेत दीगर शहरों के लिए परवाजें आइंदा अहकामात तक मुअत्तल रहेंगी। गोजरा में मोटरवे M4 पर 18 साला लड़की से इज्तिमाई ज़्यादती केस में अहम पेशरफ्त। 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। वारदात में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी भी बरामद। मुतासरा लड़की को खातून मुल्ज़िमा ने नौकरी का झांसा देकर इंटरव्यू के लिए बुलाया। 2 मुल्ज़िमान ने लड़की की अस्मत दरी की और इंटरचेंज पर फेंक कर फरार हो गए। हेडलाइंस आपने देखी, शामिल करेंगे खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि DGISI की तकरीरी में तकनीकी खामी थी जो ठीक हो जाएगी। तैनाती पर होने वाली क़यास आराइयाँ दुरुस्त नहीं। इमरान खान का कहना था कि हुकूमत और फ़ौज में किसी किस्म की कोई गलत फहमी नहीं है। अस्करी क़यादत से मुझसे ज़्यादा बेहतर ताल्लुक़ात किसी के नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें मौजूदा सूरत हाल पर पार्लिमानी पार्टी को इत्माद में लिया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्लिमानी पार्टी के इजलास में बात करते हुए कहा कि हुकूमत और फौज में किसी किस्म की कोई गलत फहमी नहीं है। अस्करी क़यादत से मेरे से ज्यादा बेहतर ताल्लुकात किसी के नहीं। इमरान खान ने कहा कि DGISI की तैनाती पर होने वाली क़यास आराइयाँ दुरुस्त नहीं, इस पे तकनीकी खामी थी जो ठीक हो जाएगी। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान की तारीख में सिविल मिलिट्री ताल्लुकात इतने अच्छे कभी नहीं रहे जितने आज हैं, और इसका सेहरा आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा को भी जाता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस या ISI के
اپوائنٹمنٹ سے متعلق جو معاملات ہیں وہ مکمل طور کے اوپر طے پا چکے ہیں. پروسیس جو ہے وہ شروع ہے اور انشاءاللہ ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ بڑی جلدی ہوگی اور اس کے اوپر پوری طور کے اوپر جو سول اور ملٹری دونوں جو سائٹس ہیں وہ آؤٹ ہیں اور انشاءاللہ ایک اعتماد کی فضا میں یہ فیصلہ جو ہے وہ ہوگا. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کسی کے انٹرویو کی بات نہیں ہوئی، نوٹیفیکیشن جلد ہو جائے گا. دیکھیں یہ مسئلے ہوتے ہیں، پرائم منسٹر ایک پولیٹیکل سطح پہ سوچ رہے تھے، ان کے خیال میں کچھ پولیٹیکل ان کے ویوز تھے، جب دوسری طرف بھی ایک پرنسپل ان کے مسئلے تھے کہ آرمی کا طریقہ کار. شیخ رشید کا کہنا تھا کہ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں. وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا. مشکوک ٹرانزیکشن کے نیب ریفرنس کیس میں آصف علی زرداری کی بریت کی درخواست مسترد کر دی گئی. آصف زرداری نے نئے نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت ریفرنس کو مسترد کرنے کی درخواست کی تھی. احتساب عدالت اسلام آباد نے درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا. 8 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشن کے نیب ریفرنس کی احتساب عدالت اسلام آباد میں سماعت. سابق صدر آصف زرداری کی ایک اور پیشی، بریت کی درخواست دائر کر دی. آصف زرداری کے وکیل فاروق نائک نے موقف اختیار کیا کہ ریفرنس میں فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی کیونکہ نیب ترمیمی آرڈیننس کے بعد یہ کیس بنتا ہی نہیں. اس کیس میں قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا کوئی الزام نہیں. فاروق نائک نے کہا کہ یہ کیس کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں آتا ہی نہیں. اس کیس میں اختیارات کے ناجائز استعمال یا غیر قانونی رقم لینے کا کوئی الزام نہیں. عدالت نیب کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کرے. نیب پروسیکیوٹر بولے اگر عدالت نوٹس کرے تو جواب دیں گے. عدالت نے دونوں فریقین کی جانب سے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا. بعد میں سنائے گئے اس فیصلے میں عدالت نے بریت کی درخواست مسترد کر دی. عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں آصف زرداری بولے پہلے دن سے ہی ہمارا موقف ہے کہ حکومت نااہل ہے. آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے موقع پر بھی حکومت نے 5 مسودے تیار کیے تھے. بولے جب تک ملکی معیشت مزید نیچے نہیں گر جاتی نام نہاد احتساب کا عمل تب تک جاری رہے گا. احتساب کا عمل کب تک چلتا رہے گا؟ جب تک ہماری اکانومی اور نیچے نہیں آ جاتی. خان صاحب یہ صورتحال سنبھال سکیں گے؟ پالیٹیشین بڑی مشکل سے سنبھالیں گے. پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف زرداری کا کہنا تھا کہ حکومت نیب آرڈیننس اپنے دفاع کے لیے لائی ہے جو پہلے ہی سپریم کورٹ میں چیلنج ہو چکا ہے. اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا. اجلاس میں نامور ایٹمی سائنسدان محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان، معروف کامیڈین عمر شریف اور رکن اسمبلی پرویز ملک کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت ہوا. اجلاس کے آغاز میں ہی اسپیکر اسد قیصر نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان، پرویز ملک اور عمر شریف کو خراج عقیدت پیش کیا. وزیر مملکت برائے پارلیمانی امور علی محمد خان نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے قرارداد پیش کی. ایوان سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر نے پاکستان کو ناقابل تسخیر بنایا اور سائنسدانوں کی پوری کھیپ تیار کی. خواجہ آصف، راجہ پرویز اشرف، نوید قمر اور عامر ڈوگر سمیت ارکان کی بڑی تعداد نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان، پرویز ملک اور عمر شریف کو خراج عقیدت پیش کیا. بعد میں اجلاس جمعے کی صبح 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا. عبدالرزاق کھٹی، اسلام آباد، اب تک.